तेरा निकाह हो गया है तो तू अपनी बीवी की आड़ली के लिए जोरू को मिठाई ला के खिलाता, बूढ़े माँ बाप को छोड़ दिया। अरे यही बाप था जो खुद पेट पे पत्थर रखे तुझे पाला था। सोचो, एहसास करो नौजवानों, जवानी कहां जा रही है। मेरी बात अच्छी लगे या बुरी लगे, बयान अच्छा दिखे या बुरा दिखे, बयान को बुलाना है तो बुलाओ, नहीं तो कोई बात नहीं, हजारों जगह बयान करने के लिए। लेकिन अगर आपके दिलों में एहसास पैदा नहीं होगा तो मेरा बोलना और आपका सुनना कोई मान्य नहीं होता। एहसास, आज एहसास की जरूरत है दोस्त साथियों। एहसास है नदामत, एहसास है फिक्र कि हमारी जिंदगी किधर जा रही है, जवानी किधर गुजर रही है। हमने कितनों के दिल दुखाए, बूढ़े माँ बाप का दिल दुखाया, रिश्तेदारों का दिल दुखाया, औलाद का दिल दुखाया, बीवी और बच्चों का दिल दुखाया, पड़ोसियों का दिल दुखाया, खानदान वालों का दिल दुखाया। जाने या अनजाने में एहसास करो दोस्त साथियों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी जवानी थी। मेरे दोस्त साथियों, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए अल्लाह सवाल करेगा, हमने जवानी दी तूने कहां गुजारी। तीसरा सवाल होगा, माल कैसे कमाया। अल्लाह अकबर। दो सवाल हो चुके हैं, हमने जिंदगी दी कैसे गुजारी, हमने जवानी दी कैसे गुजारी। तीसरा सवाल, माल कैसे कमाया। लैंड ग्राबिंग करके, सूद से पैसे देके, औरतों को कारोबार पे लगा के, झूठ बोल के, धोखा खा करके कैसे कमाया। अल्लाह सवाल करेगा, पैसे कैसे कमाया। एक का माल एक को बेच दे के, जोरू से जोड़े की रकम लेके अल्लाह सवाल करेगा। अल्लाह सवाल कर, पैसे कैसे कमाया। आज एक साहब कोट टाइप पहन के ये बोलते कि आज ऐसा ससुराल मिला, एक बेहतरीन कार मिली इंडिका, और बंजारा हिल पे एक फ्लैट मिला। अल्लाह सवाल करेगा, माल कैसे कमाया, कैसे कमाया माल। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां, ज़ैनब बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रुक़ैया बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुलसुम बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल ने 4 बेटियों के निकाह किए। कोई एक दलील कुरान से, हदीस से, किसी मदरसे से, किसी सहाबी की जिंदगी से एक दलील दे दो लाकर मेरे को। आज से मैं मक्ते की हर आदमी गुलामी करने के लिए तैयार हूं। नबी ने अपने 4 बेटियों के निकाह किए। 3 दामाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, सबसे बड़े दामाद अबुल आस बिन रबी, दूसरे दामाद उस्मान बिन अफ्फान, दोहरे दामाद, एक बच्चे का जब इंतकाल हुआ तो दूसरी बच्ची को भी आपने उनके निकाह में दिया, दोहरे दामाद उस्मान बिन अफ्फान, और तीसरे दामाद अली इब्न अबू तालिब। 4 बेटियां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। किस बेटी को आपने जोड़े की रकम दी। कोई एक दलील, कोई एक दलील होना, कुरान से या हदीस से। ये पांव में इसका रस्म, ये गुलाम है या गुलाब है, उंगली पकड़ने का रस्म, ये ऐसा उसको भी पीला इसको भी पीला, जैसा पोतराज को बना दिए, ये बताना कैसे भी। दुल्हन भी इधर पीली, दूल्हा भी उधर पीला। कोई एक दलील, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हल्दी लगाए थे, चिक्सा लगाए थे, कोई एक दलील होना। फिर क्यों कर रहे ये सब रस्म रिवाज कैसे आए। क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बच्चियों को जोड़े की रकम दी और खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 था, 13 निकाह किए, किसी तारीख में 16 निकाह। कोई एक दलील बताइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी से जोड़े की रकम मांगी, बताइए। दोस्तों बोलते अरे बाप फरीद बहुत आजकल बहुत ज्यादा बढ़ गया। क्या हुआ, पहले साइकिल पे फिरता था, आज जोरू की चेतक पे फिर रहा। वाह, शर्म आनी चाहिए नौजवानों को। अल्लाह ने कहा खवाम, पत्थर के सीने को चीर कर पानी निकाल देने वाले नौजवान, और आज जोरू की चेतक पे फिर रहा है, जोरू की पल्सर पे फिर रहा है, जोरू की जो है स्प्लेंडर पे फिर रहा है, जोरू की कार में फिर रहा है, जोरू के घर में रह रहा है। मेरे दोस्त साथियों सोचो, अल्लाह सवाल करेगा माल कैसे कमाया। सूद देकर, सूद लेकर। आजकल तो रिवाज है मुस्लिम एरियो के अंदर, कापी बनती है 100 रुपए की, 50 रुपए की, 500 रुपए की, 400 रुपए की, 700 रुपए की, 1000 रुपए की। एक आदमी मजबूर है बीवी की डिलीवरी के लिए, सूद से पैसे ले रहा है। इसीलिए हर बस्ती के अंदर एक बैतुल माल होना चाहिए, हर मस्जिद के अंदर होना चाहिए कि बस्ती की ज़कात, बस्ती के चमड़े वो एक बैतुल माल में जमा हो, बस्ती पे आने वाली जो प्रॉब्लम्स और परेशानियां हैं उसको बैतुल माल के जरिए से दूर कर सके।
آج مسلمان سود کی لعنتوں پہ ڈوبتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر اس کا رزلٹ کیا نکل رہا ہے؟ سود پہ رہنے والے بڑے بڑے بینک آج ڈاؤن فال ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ دنیا کی پوری اکنامکس، دنیا کی پوری معاشیت سود کے نظام پہ تھی، آج پورا نظام ڈوبتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہ بڑے بڑے ملک جس کو اپنی ملکوں پر، اپنی آرمی پر، اپنی فوج پر، اپنے ویپنز پر ناز تھا، آج جوتوں سے اس کا استقبال کیا جا رہا ہے، جوتوں سے۔ میرے دوست ساتھیوں، بتائیے تو صحیح، اللہ کے رسول نے فرمایا 70 قسم کے گناہ کی قسمیں ہیں سود لینے اور سود دینے والے کے لیے، سود کھانے والے کے لیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا آخری جو اس کا گناہ ہے وہ اپنی سگی ماں سے زنا کرنے کے برابر۔ اللہ عزیز اور دوست، سود، اللہ نے کیا کہا قرآن میں؟ انما حرم الربا، ہم نے سود کو حرام کر دیا۔ اور آج سود جو غریبوں سے نکال کر امیروں کو امیر بناتا ہے، غریب کو غریب بناتا ہے، اور اللہ کا نظام زکات امیروں سے نکال کر غریبوں کو پہنچاتا ہے۔ اللہ آپ کے ہاتھ میں، سود غریب کو غریب کر دیتی ہے، امیر کو امیر بنا دیتی ہے، اور زکات غریب کو امیر بناتی، امیر کو اس کے نکالنے کے بدلے میں اور امیر بناتی ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے دوستو، زندگی آپ کے ہاتھوں میں، اور کئی ایسے مقامات ہیں۔ میں نے حسن نگر میں گزشتہ وقت تقریر کرتے ہوئے ایک ساتھی کی چٹھی کو پڑھ کر کہا تھا، اس بستی میں ایک ایسا آدمی ہے جو سود سے پیسے دیتا تھا۔ ایک آدمی کو اس نے اتنے پیسے دیا کہ وہ خرچ نہیں دے سکتا، وہ بیچارہ پریشان ہو کے گھر چھوڑ کر بھاگ گیا، تو وہ سود خور اس کی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کا عمل کرتا ہے روز۔ عزیزو سوچو، اللہ سوال کرے گا مال کیسے کمایا؟ 100 کے 10 بنایا، 10 کے 20 بنایا، 20 کے 30 بنایا، یہ مال کمایا کیسے؟ عورتوں کی کمائی کھا کر، فلموں کے ٹکٹاں بیچ کر؟ اللہ سوال کرے گا۔ یا حلال ذریعے سے کمایا، کاروبار کر کر، یا حرام ذریعے سے کمایا؟ اللہ سوال کرے گا۔ یہ مال، ایک صاحب کی عالیشان بلڈنگ تھی، اور اس بلڈنگ پہ لکھا تھا ھذا من فضل ربی۔ تو ایک آدمی ٹھہر کے بہت رو رہا ہے، تو جاتے جاتے دوسرا آدمی بولا بھائی رو رہا کیوں ہے؟ تو بولا میری پریشانی میرے کو، تو کہیں کو آ رہا، تو جا بول۔ پھر چیخا مار کے رونے لگا، تو بولا میرے بھائی رو رہا کہیں کو؟ تو بولے وہ بلڈنگ دیکھ رہا؟ بولے ہاں دیکھ رہا ہوں۔ وہ بلڈنگ میرے آئیڈیا سے بنایا؟ بولے تو کون ہے؟ بولے میں ابلیس ہوں، نہیں شیطان ہوں، میرے ذریعے سے جو شاطری کام ہے سب سکھایا، میرے ذریعے سے بنا۔ اب جب بلڈنگ بن گئے تو ھذا من فضل ربی لکھا، یہ رب کا فضل ہے، اللہ، جبکہ میرا آئیڈیا تھا۔ اللہ رحم کرے۔ میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، اللہ کے لیے شیطان کے مکر سے بچنے والے بنے، سود کی لعنتوں سے بچنے والے بنے۔ میرے دوست ساتھیوں، اللہ کے لیے کہ حرام لقمے سے بچو، اولاد کو صحیح تربیت دو۔ اللہ سوال کرے گا۔ چوتھا سوال، مال گمایا کیسے؟ اللہ اکبر۔ مال کمایا کیسے اور مال خرچ کیسے کیا؟ اللہ سوال کرے گا۔ مال کمانے پہ سوال ہوگا اور مال خرچ کرنے پر سوال ہوگا۔ کیسا خرچ کرنا؟ آج ابو شیر کا نکاح ہے، بولے ہونٹ پہ ہار نکلیں گا، جو دوست ابو شیر کی شادی میں پیسے نہیں دیں گا اس کی دوستی ختم۔ بجا بولے شیری باجا، بجا نہ تلوار گزر دوں گا، بجا۔ اللہ رحم کرے۔ میرے دوستوں غور کرو، ناچ چل رہا ہے، عورتیں آ کے ناچ رہی ہے، اور نوٹوں کی کٹی لٹائی جا رہی ہے۔ اللہ سوال کرے گا مال گمایا کیسے؟ سگریٹوں میں 4 اسٹار 4 روپے کا سگریٹ ہے، ہمارے دادا اس سے بڑی پیتے تھے، ہمارے باپ اس سے بڑی پیتے تھے، اب ہم غریب ہو بول کے یہ پی رہے۔ اللہ، فرشتے بھی بولیں گے ہاں تمہارے بابا تہ میں جل رہی دوزخ کی، انہوں اس سے تہ میں تر رہی، تم کو اور ایک اسپیشل بنا، چلو۔ اللہ، کیونکہ زمین پہ ایسا کرے تھے باہو۔ عزیز اور دوست ساتھیوں، مال کیسے کمایا اور مال کیسے کمایا؟ کہاں تیرا مال گیا؟ شراب خریدنے پر، جوا کھیلنے پر، زنا کرنے پر، بدکاری کرنے پر، انٹرنیٹ پر بیٹھ کر SCS مارنے پر۔ کہاں گیا؟ کہاں گیا تیرا پیسہ؟ کیسے خرچ کیا؟ پرانے شہر کے ایک بڑے پہلوان، میں ان کا نام لینا نہیں چاہتا، بھتیجے کے ولیمے میں ہار لے کر آئے،